जामिया इस्लामिया कॉलेज पेशावर, अ प्लेस वेयर ड्रीम बिकम्स ट्रू। दर्रा खैबर के दामन में वाक़े एक तारीखी इदारा, सदर बाजार से 5 किलोमीटर की मुसाफत पर वाक़े एक तारीखी दरसगाह यानी जामिया इस्लामिया कॉलेज पेशावर। दाखिल हो जाए एक नाबागे रोज़गार शायर अहमद फराज के नाम से मंसूब अहमद फराज ब्लॉक में, और फराज चाहिए कितनी मोहब्बत है तुझे, और फराज चाहिए कितनी मोहब्बत है तुझे, माओ ने तेरे नाम पर बच्चों का नाम रख दिया। ज़माने के लिहाज से ये ब्लॉक बाकी इस्लामिया कॉलेज की इमारत से बाद में तामीर किया गया। अहमद फराज 70 कुएं जांग कर शेर का शिकार करते थे, और इमारत बनाने वाले ने फराज की ततब्बों में इमारत बनाने में मेहनत और लगन से वही रिवायत बरकरार रखा है। सोचता हूँ इस इमारत बारे फनकार ने महीनों सोचा होगा। जिस तरह अहमद फराज बयक वक्त कई तहारीक साथ लेकर ज़िंदा रहे, एन इसी तरह ये इमारत भी अपनी आगोश में कई शोबाजात का इल्मी सरमाया संभाले हुए हैं। हर इदारे को एक सरबराह की ज़रूरत होती है। जामिया इस्लामिया कॉलेज पेशावर में ये फ़राइज इस वक्त डॉक्टर गुलमजीद खान सर अंजाम दे रहे हैं। इस्लामिया कॉलेज के मरकज़ी इमारत में वाक़ उनका ऑफिस रोज़ फाइल्स के बोझ तले सांस ले रहा है। मरकजी ग्राउंड इस्लामिया कॉलेज पेशावर, यहाँ से इस्लामिया कॉलेज का मुकम्मल चेहरा पूरे आबोताब के साथ देखा जा सकता है। यहाँ से होते हुए जब सूरज आसमान के मगरबी किनारे सोने लगता है, तो ये मरकज़ी इमारत अपनी कानों से पाकिस्तान और इस्लामिया कॉलेज का तिरंगा उतार देता है। रूस केपल, एक अंग्रेज़ जिसने इस्लामिया कॉलेज बनाने में अहम किरदार अदा किया, से मंसूब ये हाल अपनी दीवारों के पेट में कई तारीखी प्रोग्रामात रिकॉर्ड कर चुका है। ये बुलंद बाला इमारत जिसके ओट में बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के खूबसूरत अल्फाज चनीदा हरूफ से नक्श है। ये खूबसूरती पर कस्ती आवाज़ों से मामूर गलियां हर समय इस्लामिक कॉलेज के हुसन पर रंग रोगन में मसरूफ अमल रहते हैं। मरकज़ी इमारत का पिछला हिस्सा जो दिलकशी की दुल्हन बनी, इस्लामिक कॉलेज के पूरे हुसन पर शर्म की शाल ओढ़ देता है। पानी का बड़ा फुवारा जो पानी को मुख्तलिफ अतराफ में तकसीम करने का हुनर बखूबी जानती है। जन्नत से रोए ज़मीन पर नाजिल किए गए गन्ने दरख्तों के दामन में ये रास्ते सुबह सुबह परिंदों की चहचहाहट से खिल उठते हैं। इंसान ही नहीं जानवरों का मुतालिया करना भी ज़रूरी है। ये बात मुझे क्यों बता रहे हैं? मैं तो शोबा हैवानात यानी डिपार्टमेंट ऑफ जूलॉजी अपने अंदर रखता हूँ, ये सामने दीवारें कहने लगी। जिस्म फना होकर कितना अनमोल बन जाता है। केमिकल से गुत्थम गुत्था तलबा और असातिज़ा के अजहान शोबा कीमिया में रोज़ ये दावा करते हैं कि केमिस्ट्री पढ़ना भी ज़रूरी है। कंप्यूटर, जावा, एमएस वर्ड, एक्सेल, ये सब क्या है?
تاریخ یہاں سر چڑھ کر بولتی ہے۔ جنات کا شعبہ، میرا مطلب ریاضی کا شعبہ، جانے یہاں کون رہتا ہے؟ ڈپارٹمنٹ آف باٹنی، یہاں نباتات کی زندگی سے متعلق مشکل مفاہیم سمجھائے جاتے ہیں۔ اینڈ ہیئر گرینری اسپیکس، جامعہ اسلامیہ کالج پشاور میں ویل ڈیولپڈ اینڈ ویل فرنشڈ شعبہ شعبہ انگریزی کا ہے۔ جب میں یہ لائن لکھ رہا تھا تو کسی مغرور حسینہ کی طرح ان کی یہ دیواریں شرمانے لگی تھی۔ یہ بہتا پانی تاریخ کے کئی اہم حوالے ساتھ بہا رہی ہے۔ شعبہ اردو، جہاں ادبا اپنی دنیا آباد کیے ہوئے ہیں، جہاں شعر اور نثر کی تبلیغ کی جاتی ہے، یہ شعبہ یہاں دیکھ کر احمد فراز بلاک کا اینٹ اینٹ یہ نعرہ لگا رہا ہے کہ مجھے گھر جانا ہے۔ شعبہ پاکستان سٹڈی، یہ جھوٹ ہے، اوئے خاموش۔ سائٹ پہ ہو جائیے میاں، وہ داخلے کے لیے کہاں سے معلومات لے سکتا ہوں؟ ہاں جی، وہ سامنے اپارو ہے، بلند و بالا عمارت جو یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہاں داخلہ لینے والے اتنے اونچے اور بڑے ہوتے ہیں۔ یہ وسیع و عریض گراؤنڈز سردیوں میں دھوپ میں بیٹھنے کے لیے بہترین جگہ تصور کیے جاتے ہیں۔ رنگوں کے قدیم سفید لباس میں چھپا یہ مسجد اسلامی کالج کے انفرادیت میں اضافہ کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتا رہا ہے۔ فٹ بال کیپر سے ہوتا ہوا فارورڈ بلاکر کے پاؤں مارنے کے لیے گہرے سوچ میں، خیبر یونین ہال، اونچی چھت، بڑی بڑی دیواریں، بڑے فانوس سے روشن حال، جہاں روز جمعے کے دن پختو ادبی ستوری کے اجلاس میں ڈاکٹر عباسین یوسفزئی کی صدارت میں ادبی بحث و مباحثہ اپنے انجام کو پہنچتا ہے۔ علاوہ اس کے، اس حال کی دیواریں چھوٹے چھوٹے پروگراموں کے لیے پرسکون ماحول فراہم کرتی ہے۔ لائبریری، جہاں روز زیرک طلباء مصنفین سے ملنے پہنچ جاتے ہیں، بہت ساری کتابوں کے اوراق گہری نیند سوئے ہوئے ہیں۔ کتاب دوستی کو فروغ دینے کے لیے یہ لائبریری ہمیں وقت تیار رہتی ہے۔ بہار سے مست پھول کس غرور سے ہماری طرف دیکھ رہے ہیں۔ وہ میرا ایک دوست کہتا ہے نیوٹن پر شعبہ طب جامعہ اسلامیہ کالج میں سیب گرا تھا، میں نے برجستہ کہا تھا لیکن یہاں تو سیب کا درخت نہیں ہے۔ منہ پلا کر کہنے لگا، شعبہ تو موجود ہے نا، عجیب منطق، سمجھ نہ سکا۔ جامعہ اسلامیہ کالج سے نکلنے والا دوسرا راستہ، جہاں فطرت اپنی حسن پر یوں نازا ہے جیسے مٹو زبان سیکھنے پر ہوتا ہے، یہاں پانی کی شڑ شڑ ساتھ ہاسٹل والوں کے لیے نیند کی لوری سنانے کے فرائض ادا کرتا ہے۔
دراز علاقوں سے آئے طلباء کے لیے جامعہ اسلامیہ کالج پشاور میں انٹرنل ہاسٹل کا انتظام بھی موجود ہے۔ یہ رہا سب سے بڑا ہاسٹل یعنی ہارڈنگ ہاسٹل، اور یہ رہا چیمسفورڈ ہاسٹل۔ یہ رہا بٹلر ہاسٹل، اور سب سے آخر میں یہ رہا عبد القیوم منزل ہاسٹل۔ یہ کیا، یہ تو ہم باہر جا رہے ہیں، ختم ہو گیا ہے سفر ہمارا۔ نہیں یار، شام کا وقت، شہر کی تیز زندگی، گاڑیوں کی ریل پیل، ہمارا اور آپ کا بچھڑنا۔ خدا حافظ۔